सरबराह मुमलिकत सदर और वजीर आजम की अहलिया को फर्स्ट लेडी या खातून अव्वल कहा जाता है। हमारे पाकिस्तान की तारीख में गैर मुल्की खवातीन भी फर्स्ट लेडीज बनती रही हैं। क्या आप उस पाकिस्तानी वजीर आजम के बारे में जानते हैं जिन्होंने एक रशियन एक्ट्रेस से शादी की थी और उनकी औलाद आज भी हॉलीवुड में काम करती है? क्या जनरल रानी भी मुल्क की खातून अव्वल थी? और वो कौन से पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर थे जिनकी एक साथ दो बेगमात मुल्क की खवातीन अव्वल रही हैं? तो जनाब, आज की वीडियो में बेगम राना लियाकत अली खान से लेकर बेगम बुशरा भुट्टो तक मुकम्मल मालूमात आपके साथ शेयर की जाएंगी। आप देख रहे हैं इलेक्शन बॉक्स और मैं हूं सादिया जफर। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। पहले वजीर आजम लियाकत अली खान की अहलिया बेगम राना लियाकत अली खान को पाकिस्तान की पहली खातून अव्वल होने का एजाज हासिल है। राना लियाकत अली खान ने सिर्फ तहरीक पाकिस्तान ही नहीं बल्कि उन्होंने आज़ादी के बाद पाकिस्तानी सियासत में भी कलीदी किरदार अदा किया। वो यूरोप के कई मुल्कों में पाकिस्तानी सफीर के अलावा गवर्नर सिंध के ओहदे पर भी काम करती रही। बेगम राना लियाकत अली खान जो 1990 में 85 बरस की उम्र में कराची में फौत हुई, आपके इल्म में होना चाहिए कि नवाबजादा लियाकत अली खान ने 1918 में पहली शादी अपनी कजन जहांगीरा बेगम से की थी। याद रहे कि अगर गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की अहलिया हयात होती तो वो भी पाकिस्तान की पहली खातून अव्वल होती। कायदे आज़म की वफात के बाद ख्वाजा नाज़िमुद्दीन गवर्नर जनरल बने और फिर चंद साल बाद लियाकत अली खान की शहादत के बाद वजारत उज़्मा की जिम्मेदारी भी ख्वाजा साहब के कंधों पर आन पड़ी। ख्वाजा नाज़िमुद्दीन की अहलिया शाह बानो अशरफ पाकिस्तान की दूसरी खातून अव्वल हैं। शाह बानो अशरफ बंगाल के मशहूर जमींदार KM मुशर्रफ की साहबजादी थी। पाकिस्तान के तीसरे गवर्नर जनरल मलिक गुलाम मोहम्मद की अहलिया बादशाह बेगम को भी खातून अव्वल रहने का एजाज हासिल हुआ। पाकिस्तान के तीसरे वजीर आज़म मोहम्मद अली बोगरा ने 2 शादियां की। उनकी पहली शादी हमीदा बेगम से हुई जबकि उन्होंने दूसरी शादी अपनी लेबनानी सेक्रेटरी आलिया सादी से की। तो जनाब, उस वक्त वजीर आज़म बोगरा की ये दोनों बेगमात पाकिस्तान की फर्स्ट लेडीज थी। पाकिस्तान के चौथे और आखिरी गवर्नर जनरल सिकंदर मिर्जा थे जिन्होंने 23 मार्च 1956 के रोज पाकिस्तान के पहले सदर का हलफ उठाया। मुर्शिदाबाद बंगाल के नवाब और शाही घराने के खानवादे सिकंदर मिर्जा की पहली बेगम साहिबा का नाम रिफत था। सिकंदर मिर्जा ने कराची में ईरानी सफारत खाने के मिलिट्री अताशी की बेगम नाहिद अस्फहानी की तलाक करवाकर उससे दूसरी शादी की। नाहिद अस्फहानी सिकंदर मिर्जा के लिए लकी साबित हुई। शादी के चंद महीने बाद सिकंदर मिर्जा पाकिस्तान के सदर बन गए। तब बेगम नाहिद मिर्जा खातून अव्वल बनकर ईवान सदर की मकीन बन गई। खातून अव्वल बनने से कबल नाहिद बेगम मगरबी लिबास पहना करती थी, लेकिन बाद में उन्होंने सरकारी तकरीबात में साड़ी पहनना शुरू कर दी ताकि मगरबी लिबास में मलबूस खातून अव्वल की नंगी टांगों से उनके शौहर के लिए मसाइल ना पैदा हो जाएं। कम लोग जानते थे कि बेगम नाहिद मिर्जा और बेगम नुसरत भुट्टो आपस में कजन्स थीं। पाकिस्तान के चौथे और छठे वजीर आजम चौधरी मोहम्मद अली और इब्राहिम इस्माइल चंद्रीगर की बेगमात के हवाले से मुसद्दिका मालूमात दस्तयाब नहीं, जिसके लिए हम आपसे माजरत ख्वाह हैं। बात कर ली जाए पाकिस्तान के 5वें वजीर आजम हुसैन शहीद सोहरवर्दी की, तो जनाब उनकी प्राइम मिनिस्टरशिप के दौरान खातून अव्वल का ओहदा खाली रहा। हुसैन शहीद सोहरवर्दी की पहली बीवी नियाज फातिमा बदकिस्मती से शादी के 3 साल बाद चल बसी, जबकि मिस्टर सोहरवर्दी ने 1940 में अपनी दूसरी शादी मॉस्को आर्ट थिएटर की एक्ट्रेस वीरा अलेक्जेंड्रोवना से की। शादी के 11 साल बाद 1951 में हुसैन शहीद सोहरवर्दी ने अपनी बीवी को तलाक दे दी। पाकिस्तान के 7वें वजीर आजम फेरोज खान भी 2 बार दुल्हा बने, लेकिन खातून अव्वल बनने का एजाज उनकी दूसरी बीवी वकारुन्निसा नून को मिला। बेगम वकारुन्निसा नून जनरल ज़ियाउल हक के दौर में पाकिस्तान की वफाकी वजीर सयाहत और सकाफत भी रही। उनका इंतकाल साल 2000 में इस्लामाबाद में हुआ। पाकिस्तान के पहले फौजी हुक्मरान और दूसरे सदर फील्ड मार्शल अयूब खान की अहलिया भी खातून अव्वल रही। ताहम मिसेस अयूब खान के हवाले से बहुत ज्यादा तफसीलात दस्तयाब नहीं। और वैसे भी सदर अयूब खान सरकारी दौरों में अहलिया के बजाय अपनी साहबजादी नसीम औरंगजेब को साथ ले जाते थे। पाकिस्तान के तीसरे सदर और अयूब खान के जानशीन जनरल आगा मोहम्मद यहया खान की अज़दवाजी जिंदगी के हवाले से तरह तरह की बातें सुनाई जाती हैं। जनरल रानी कहलाई जाने वाली बेगम अकलीम अख्तर रानी अगरचे उनकी अहलिया तो नहीं थी, लेकिन उस दौर के अखबारात के मुताबिक जनरल रानी को पाकिस्तान की खातून अव्वल का स्टेटस दिया जाता था। जनरल रानी जुल्फिकार अली भुट्टो के दौरे हुकूमत में कई साल तक जेल में कैद भी रही। सिर्फ 13 दिन तक पाकिस्तान के वजीर आजम रहने वाले नूरुल अमीन की अहलिया के बारे में भी मालूमात दस्तयाब नहीं है। पाकिस्तान के 9वें वजीर आजम जुल्फिकार अली भुट्टो ने 2 शादियां की। बेगम नुसरत भुट्टो अस्फहानी पाकिस्तान की पावरफुल खातून अव्वल थी। नुसरत भुट्टो ने अपने शौहर की फांसी के बाद कड़ा वक्त झीला। जनरल ज़ियाउल हक के तैयारा हादसे के बाद बेगम नुसरत भुट्टो इंतखाबी सियासत में आई। वो मेंबर नेशनल असेंबली और बेनजीर भुट्टो की काबीना में सीनियर मिनिस्टर रही। भुट्टो साहब की पहली बीवी शेरी बेगम भी खातून अव्वल तो थी,
لیکن حالات کی ستم ظریفی دیکھیے کہ انہیں نہ تو میڈیا نے لفٹ کروائی اور نہ ہی ان کے ساتھ بھٹو فیملی کا کوئی اچھا رویہ تھا۔ بھٹو صاحب کی بیوہ شیریں امیر کا انتقال 2003 میں ہوا۔ انہیں گڑی خدا بخش کے بھٹو فیملی کے قبرستان میں بھی دفن نہیں ہونے دیا گیا۔ 77 میں ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کا تختہ الٹنے کے بعد جنرل محمد ضیاء الحق صدر پاکستان بنے اور ان کی اہلیہ بیگم شفیق جہاں ملک کی خاتون اول بنی۔ جنرل ضیاء الحق 11 سال تک پاکستان کے سربراہ رہے۔ بیگم شفیق جہاں ایک گھریلو خاتون تھیں اور خود کو انتظامی معاملات سے الگ رکھتیں۔ پاکستان کے 10ویں وزیر اعظم محمد خان جنیجو کا گھرانہ مشرقی روایات کا علم بردار تھا اور ان کے گھر کی خواتین مکمل پردہ کیا کرتی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ محمد خان جنیجو کی اہلیہ خاتون اول ہوتے ہوئے بھی اسلام آباد کے پرائم منسٹر ہاؤس کبھی نہیں آئیں، بلکہ وہ گاؤں میں رہا کرتی تھی۔ دوستو، جیسے کہ مرد وزیر اعظم کی بیوی کو فرسٹ لیڈی یا خاتون اول کہا جاتا ہے، ویسے ہی لیڈی پرائم منسٹر کے شوہر کو جینٹل مین یا مرد اول کہتے ہیں۔ بے نظیر بھٹو 2 مرتبہ وزیر اعظم بنی تو ان کے شوہر آصف علی زرداری جینٹل مین بن کر اسلام آباد کے پرائم منسٹر ہاؤس میں آ کر رہنے لگے۔ میاں محمد نواز شریف کی اہلیہ بیگم کلثوم نواز کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ وہ 3 مرتبہ پاکستان کی خاتون اول رہیں۔ بیگم کلثوم نواز اگرچہ ایک گھریلو خاتون تھیں، تاہم بوقت ضرورت انہیں کارزار سیاست میں قدم رکھنا پڑا۔ وہ مشرف دور میں مزاحمت کی علامت بن کر سامنے آئیں۔ بیگم کلثوم نواز نے اپنی وفات سے چند ماہ پہلے قومی اسمبلی کا پہلا اور آخری الیکشن بھی لڑا اور MNA منتخب ہوئی، لیکن حلف اٹھانے سے قبل ہی وہ خالق حقیقی سے جا ملی۔ پاکستان کے 15ویں اور 16ویں وزیر اعظم میر ظفر اللہ خان جمالی اور چودھری شجاعت حسین کی بیگمات بھی فرسٹ لیڈیز تو رہیں، لیکن انہوں نے خود کو میڈیا کوریج سے دور رکھا۔ وزیر اعظم شوکت عزیز کی اہلیہ بیگم رخسانہ عزیز 3 سال تک پاکستان کی خاتون اول رہی۔ بیگم رخسانہ عزیز ایک پڑھی لکھی اور سوشل خاتون تھی جنہیں اکثر وزیر اعظم کے ساتھ سرکاری اور نجی دوروں اور دیگر تقریبات میں دیکھا جاتا تھا۔ سابق صدر پاکستان جنرل پرویز مشرف کی اہلیہ بیگم صہبا مشرف کئی برس تک ملک کی خاتون اول رہی۔ صہبا مشرف اکثر اوقات پرویز مشرف کے ہمراہ مختلف سوشل ایونٹس میں نظر آتی۔ پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق رکھنے والے وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی کی اہلیہ تقریباً 4 سال تک پاکستان کی خاتون اول رہی۔ فوزیہ گیلانی کے حوالے سے کئی متضاد خبریں بھی ہماری میڈیا پر چلتی رہیں جب انہوں نے ترک خاتون اول کی جانب سے سیلاب زدگان کی امداد کے لیے دیا جانے والا قیمتی ہار خود رکھ لیا تھا۔ یوسف رضا گیلانی کے بعد راجہ پرویز اشرف ملک کے وزیر اعظم بنے اور ان کی اہلیہ بیگم نصرت پرویز تقریباً 9 ماہ تک پاکستان کی خاتون اول رہی۔ بیگم نصرت پرویز بھی ایک گھریلو خاتون تھی اور سیاسی معاملات میں ان کا اثر و رسوخ نہ تھا۔ نواز شریف کے آخری دور حکومت میں پاکستانی صدر ممنون حسین کی اہلیہ بیگم محمودہ 5 سال تک پاکستان کی خاتون اول رہی۔ کراچی سے تعلق رکھنے والی بیگم محمودہ سرکاری تقریبات میں بطور مہمان خصوصی شرکت کرتی رہیں۔ میاں محمد نواز شریف کے نااہل قرار دیے جانے کے بعد شاہد خاقان عباسی ملک کے وزیر اعظم بنے۔ ان کی اہلیہ بیگم سمینہ شاہد 9 ماہ تک پاکستان کی خاتون اول رہی۔ ہمارے وزیر اعظم عمران خان کی تیسری اور موجودہ شریک حیات بشرا بٹو اس وقت خاتون اول ہیں۔ بشرا بی بی پاک پتن شریف سے تعلق رکھنے والی ایک روحانی شخصیت ہیں۔ بشرا بٹو کے علاوہ صدر عارف الوی کی اہلیہ سمینہ الوی بھی اس وقت پاکستان کی خاتون اول ہیں۔ میں امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ شیخ مجیب الرحمان کے 30 دلچسپ حقائق جاننا چاہتے ہیں تو یہاں اوپر کلک کریں۔ ٹاگر نیازی کی کہانی کے لیے یہاں نیچے اور لیفٹیننٹ جنرل نگار جوہر خان کی بایوگرافی آپ کو یہاں ملے گی۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، الیکشن باکس کو سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں۔ اللہ حافظ و ناصر۔